बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सहाफ़त एक मुक़द्दस शोबा है जिसके कुछ कवानीन, कुछ ज़ाब्ते, कुछ अखलाकियात हैं, कुछ इसकी हुदूद हैं। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुआशरे के अंदर जो है वो जब से मोबाइल का जो है वो रवाज आया है, एंड्रॉयड मोबाइल जो है वो आम हुआ है, हर बंदे ने अपने आप को जो है वो सहाफ़ी समझना शुरू कर दिया है। सिर्फ मोबाइल उठा लेना और एक माइक जो है वो हाथ में पकड़ लेना सहाफ़त नहीं है। जब तक कि आप वो मैच्योरिटी का लेवल हासिल नहीं कर लेते जहाँ से आपको जो है वो अपनी बात जो है उसकी हुदूद व क़ुयूद जो है वो समझ आए। हर इंसान जब बात करता है तो उसकी एक हद होती है। एक कानून दान जब बात करता है तो उसका एक लेवल है, उसने कैसी बात करनी है, उसकी बात समझी जाती है। आपने देखा होगा कि एक सहाफ़ी जब बात करता है तो वो कैसे अल्फाज जो है उनका चुनाव करता है। और ना सिर्फ ये कि सहाफ़ी जो है वो अल्फाज का चुनाव कैसे करता है, बल्कि सहाफ़ी जो है वो किस हद तक बात कर सकता है वो कवानीन भी जानता होता है। मौजूदा दौर में अगर आप जो है वो दुआ ज़हरा केस को जो है वो गौर से देखें तो सहाफ़त की धज्जियाँ जो है वो बखेर के रख दी गई। हैरान कुन चीज़ें आप देख सकते हैं। मिसाल के तौर पर एक ज़ुनैरा जो है वो नामी लड़की जो है वो माइक उठा के जो है वो दुआ ज़हरा का इंटरव्यू कर रही है और एक दो और लड़के जो है वो जाके इंटरव्यू कर रहे हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमारे नौजवानों को यहाँ समझनी चाहिए वो ये है कि क्या एक यूट्यूबर होने का मतलब ये है कि वो इंटरव्यू करें और वो फिर लिमिटेशंस भी वो ना जानते हों कि किस तरह का जो है वो इंटरव्यू वो कर सकते हैं। किसी क्रिमिनल का इंटरव्यू जो है वो करने के लिए पहुंच जाएं कि इसने एक क्राइम किया है और उनको ये भी ना पता हो कि किस एक्ट के तहत जो है वो किसी क्रिमिनल का इंटरव्यू कर सकते हैं। जब तक एक केस जो है वो किसी अदालत में ज़ेरे समाअत होता है और उसका कोई फैसला नहीं हुआ होता तो तब जो है वो किस कानून के जो है वो आर्टिकल के तहत जो है वो जाके किसी मुजरिम का इंटरव्यू कर सकते हैं। या कोई ऐसा केस कि जिस केस पर अगर आप कोई डिस्कशन करें तो उसका असर जो है वो अदालती फैसलों पर पड़े तो क्या उसकी इजाज़त है, इंटरव्यू कर सकते हैं नहीं कर सकते। यही सवालात थे जो एक नहायत ही हमारे मोहतरम और माशाल्लाह इनको सिर्फ मैं यूट्यूबर नहीं कहूँगा, ये एक जो है मजे हुए जो है सहाफ़ी भी हैं, जनाब यासिर शामी साहब। यासिर शामी साहब ने जो है वो खूबसूरत अंदाज में जो है वो इस ज़ुनैरा नामी लड़की से जो है वो इंटरव्यू किया और उनसे वो सवालात किए जो हमारे जहनों में आ रहे हैं दुआ ज़हरा केस के हवाले से। वो सवालात जो है वो उन्होंने उठाए और अफसोस की बात है कि अपनी सिर्फ जो है वो निस्वानी जो खुसूसियात हैं इनकी वजह से जो है वो चंद जो है व्यूअर्स इकट्ठे कर लेना, सब्सक्राइबर्स इकट्ठे कर लेना, दुपट्टा उतार के और आप खूबसूरत और टाइट लिबास पहन के जो है वो चंद नौजवानों को अपनी तरफ मुतवज्जे कर लेना, ये आसान काम है। लेकिन जब यासिर शामी साहब ने उनसे पूछा कि आप बताएं कि कवानीन की जो शिकें हैं उनके बारे में कुछ थोड़ा सा बताएं, कुछ आर्टिकल्स उन्होंने पूछे तो वो हंसने लगी आगे से। कहती हैं कि मैं वकील नहीं हूँ। आप वकील नहीं हैं तो आपको ये पता है कि एक ऐसा केस जो जिसकी वजह से जो है वो आप ये समझें कि कई लोगों के दिल आज़ारी हो रही है, आप उसके ऊपर जो है वो ऐसे डिस्कशन कर रही हैं। और फिर आप जो है वो एक जो है कंपनी जो है रूह अफ़ज़ा या जाम शीरीं इस तरह को जो मशरूब जो है उसकी आप जो है वो जाके एडवर्टाइजमेंट भी कर रही हैं वहाँ जाके। यानी कि उसको वो अपने आप को जो है वो ये बच्चेगाना चीज़ समझ रही है। आप प्रैंक कर सकती हो, आप डांस कर सकती हो, आप सिंगिंग कर सकती हो, ये चीज़ें कर सकती हो, करो।
جو کام آپ کو نہیں آتا، جس کام کے لیے ایک باقاعدہ ایک ڈگری چاہیے ہوتی ہے، جس کام کے لیے ایک تجربہ چاہیے ہوتا ہے، وہ کام آپ کیوں کر سکتی ہیں، کیوں کر رہی ہیں؟ اور پھر وہی بات ہے کہ آگے سے جو ہے وہ کوئی سوال کا جواب بھی نہیں بن پا رہا ہے. نہیں میں نے تو یہ کیا تھا، میں نے تو یہ کیا تھا، میں تو یہ تو اس وجہ سے تھا، یہ تو اس وجہ سے تھا. کوئی جواب ہی نہیں ہے آپ کے پاس. تو آپ کو کیا ضرورت ہے ایسے کام کرنے کی؟ تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ آپ کو چند روپے دیے گئے ہیں اور چند روپے دے کے آپ کو کہا گیا بھائی آپ کا کام تو پیسے کمانا ہے. اور ویسے بھی لڑکیوں کی جو ویڈیوز ہیں وہ بہت زیادہ دیکھی جاتی ہیں، تو آپ آ جاؤ نا، ایک انٹرویو کر لو، اس سے آپ کو پیسے بھی مل جائیں گے اور پھر جو ہے وہ ساتھ بہت ساروں کا فائدہ بھی ہو جائے گا. صحیح، اور بھی لوگوں کا فائدہ ہو جائے گا، یعنی کہ جو اس سے بات کروا رہے ہیں ان کا بھی فائدہ ہو جائے گا. لوگوں تک ایک میسج جائے گا کہ بھئی جی بڑی بات ہے، ہم نے تو دیکھو بڑا کام کر دیا، ہم نے تو لڑکی کا انٹرویو کروا دیا. ٹھیک ہے نا؟ آپ سوچیں کہ جس زنیرہ نامی لڑکی کی اپروچ اتنی ہے، وہ جو کہہ رہی ہے کہ پولیس تک میری اپروچ ہے اور پولیس سے میں نے یہ کام کروایا ہے کہ میں جا کے اس سے انٹرویو کرتی رہی ہوں دعا زہرا سے، کیا اس پولیس تک جو ہے وہ یاسر شامی صاحب کی اپنی جو ہے وہ اپروچ نہیں ہے؟ لیکن سوچ کی بات یہ ہے، سوچنے کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے اس کو پیسے دے کے اس سے یہ کام کروا لیا گیا. لیکن یاسر شامی صاحب جو ہے یہ اس لیول کے لوگ نہیں ہیں کہ یہ اپنا ضمیر جو ہے وہ چند ٹکوں کی خاطر جو ہے وہ بیچ دیں. صحیح ہے؟ یہ واقعاً ایک خوبصورت انداز میں جو ہے وہ اپنا فریضہ انجام دیتے ہیں. جو انفوٹینمنٹ ہے وہ اچھے طریقے سے کرتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں، وہ خود کہہ رہے ہیں، ان کو جا کے زنیرہ کو جا کے کہا ہے کہ میں انفوٹینمنٹ کرتا ہوں، وہ بات الگ ہے. انفوٹینمنٹ ایک الگ شعبہ ہے. آپ جرنلزم کا کام کر رہی ہو، جرنلزم کا کام الگ ہے، صحافت کا کام الگ ہے. جرنلسٹک ورک الگ ہوتا ہے اور انفوٹینمنٹ الگ ہوتی ہے. تو یہ کام اگر آپ جو ہے انفوٹینمنٹ کرنا چاہتی ہیں تو کرو، ڈانس کرو، پرینک کرو، سنگنگ کر رہی ہو کرو، لیکن جو ہے جو کام آپ کو نہیں آتا وہ نہ کرو. ایسے کام جو کرو گی تو دنیا آپ کو واقعاً لان تان کرے گی. جو ابھی آپ کو ہو رہی ہے نا وہ صحیح ہو رہی ہے، آپ اس کی حقدار ہیں، کیونکہ آپ نے الٹا کام کر دیا. جو کام آپ کو نہیں آتا تھا وہ کام کرنے لگ گئی، اس وجہ سے آپ کو لان تان ہو رہی ہے. صحیح ہے؟ امید ہے کہ آئندہ جو ہے وہ زنیرہ، نہ صرف زنیرہ بلکہ اس جیسی کئی لڑکیاں اور لڑکے جو ہے اسے سبق حاصل کریں گے اور صحافت کے کام میں ٹانگ نہیں اڑائیں گے. صحافت آپ کا کام نہیں ہے، انفوٹینمنٹ آپ کا کام ہے. آپ جو ہے وہ فنی چیزیں کریں، آپ جوکنگ کریں، آپ پرینکس کریں، آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں کریں. صحیح ہے، لیکن صحافت کے کاموں میں ٹانگ نہ اڑائیں بلا وجہ. صحیح ہے؟ یہ صحافت آپ کا کام نہیں ہے. صحافت آتی ہے، صحافتی اصول آتے ہیں، صحافت کہیں سے سیکھی ہے، صحافت پڑھی ہے، تو پھر آؤ اس میدان کے اندر. لیکن پھر پکے رہو، پھر دیکھو کہ دنیا آپ سے اگر سوال کرے کہ کس آرٹیکل کے تحت آپ نے جا کے انٹرویو کیا ہے، تو پھر آپ بتا سکو کہ ہاں اس آرٹیکل کے تحت، اس قانون کی شق کے مطابق میں نے کیا ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.